टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाब, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस देश की मत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। खुदावंद यीशु मसीह के पाक जलाली और अफजल तरीन नाम में मेरे हम ईमान भाइयों बहनों और हम खिदमत साथियों, मसीह खुदावंद के पाक और कुदरत वाले नाम में आप सबों की खिदमत में आज इस वक्त सलाम पेश करता हूं और शुक्रगुजार हूं उस खुदावंद के लिए कि मुझे ये मौका फराहम किया कि आज फिर आप सबों के साथ मिलकर खुदा के कलाम को सीख सकूं और जो कुछ थोड़ा बहुत मैंने सीखा है उसको आपके साथ शेयर करने वाला भी हो सकूं। और मेरा ईमान है कि आप जो हमारे साथ हमारी स्काइप आईडी पर भी follow.jesus7 पर मौजूद हैं और हमारे साथ फेसबुक के चंद पेजेस पर, यूट्यूब चैनल पर, व्हाट्सएप ग्रुप्स में और बिलखसूस आप जो हमारे साथ टिकटॉक पर भी शरीक हैं, मेरा ईमान है कि खुदावन आज अपने इस अनमोल और जिंदगी बख्श कलाम के वसीला से मुझसे और आपसे हम कलाम होगा। हम आज के दिन दानियेल नबी के सहीफा का मतालिया करते हैं और इस मतालिये के दौरान हमने पहले 6 अबवाब का मतालिया किया और मैंने आपकी खिदमत में यह बयान किया था कि ये जो बाब 7 है उससे लेकर बाब 12 तक ये दानियेल की रोयाओं का बयान है। और गुजरी बाइबल स्टडी हमने सिर्फ पहली आयत पर की थी, आज हम दूसरी और तीसरी आयत से मतलब सीखेंगे। लेकिन मैंने बताया था कि ये जो रोयाएं हमें अब 7वें बाब से नजर आएंगी, इन रोयाओं का ताल्लुक दर हकीकत 4 और 5वें बाब के बीच से है। गोया हमने पहले 6 अबवाब में जो कुछ सीखा है, नबूकदनेस्सर बादशाह, बेलशज़र और दारा बादशाह, हननिया मिसाइल और अजरिया, दानियल का शेरों की मांद में डाला जाना और बच निकलना, दानियल के रफीकों का आग की भट्टी में डाला जाना और इलाजादा के उनके बीच में होकर उनको बचा लेना, बहुत सारी और बातें हमने इन अबवाब से सीखी हैं। लेकिन दूसरे बाब में हमने उस मूरत का जिक्र देखा था जो हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं, उसमें 4 ऐसी ममलकतों का जिक्र है जिन पर हम सीखेंगे भी और बातचीत भी करेंगे। और हम जानते थे कि उस मूरत में जो सोना है ये बाबल को पेश करता है, चांदी मादी और फारसी ममलकतों को, पीतल मौजूदा ग्रीस यानी यूनान को पेश करता है और लोहा और मट्टी ये रूम को पेश करता है। हम इन बादशाहतों से मतलब अब खुलकर इन रोयाओं में देखेंगे। लेकिन जो बाब 7 से रोया शुरू होती है, ये 4 मुख्तलिफ रोयाएं हैं और बाकी 3 रोयाएं गोया इस एक ही रोया में खुलती हुई नजर आती है। और मुबारक है वो लोग
جو ان رویاؤں کو حقیقی طور پر سچائی سے سمجھتے ہیں. بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ خواب اور رویا میں کیا فرق ہے. یوں تو میں پہلے بھی ایک دفعہ بتا چکا ہوں, لیکن رویا سے متعلق جن علماء کے قدموں میں میں نے بیٹھ کر سیکھا اور سیکھ رہا ہوں, اور اب بھی جو کتب تفاسیر کا مطالعہ کرتا ہوں, تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ ایسا مرد خدا یا خاتون خدا جس کا دل خدا کے ساتھ لگا ہوا ہو, روح کی آگ کے شعلوں میں جلتا ہو, خدا کا بندہ ہو, اپنی زندگی کا جیون کا کنٹرول اس نے خداوند کے ہاتھ میں دیا ہوا ہو, تو بعض اوقات خدا ایک ایسے سما میں کلام کرتا ہے کہ آدمی اس وقت نہ تو سو رہا ہوتا ہے اور نہ ہی صحیح طور پر جاگ رہا ہوتا ہے, نیم سونا اور نیم جاگنا. اس صورت میں جو ہمیں پکچر یا امیج ہمارے ذہن اور دماغ کے کینوس پر آتی ہے اس کو رویا کہتے ہیں, بشرطے کہ یہ خدا کے کلام کے ساتھ ٹیلی ہو رہی ہو. یوں تو کئی خیال آ سکتے ہیں, لیکن دانیل کی بابت ہم جانتے ہیں کہ کتنا زیادہ وہ خداوند میں مگن اور مسرور تھا, اس کا دل خدا کے دل کے ساتھ مل کر دھڑکتا تھا, اس لیے اس سے متعلق ہم اس سچائی اور اس حقیقت کو یہاں پر دیکھتے ہیں. جب ہم آیت 2 اور 3 کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہاں اس رویا کا کچھ بیان ہونا شروع ہوتا ہے. یوں تو سلسلہ چلتا چلا جاتا ہے مزید سیکھنے اور آگے بڑھنے کے لیے, لیکن یہاں سے صرف بات کا آغاز ہوتا ہے جو مجھے اور آپ کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. تو چونکہ دوسری اور تیسری آیت پر بات کروں گا, تو کیوں نہ پھر ہم پہلی آیت کو بھی ساتھ لے لیں تاکہ اور بہتر طریقہ سے ہم ان سچائیوں کو اور ان حقائق کو سمجھ پائیں. کتاب مقدس میں لکھا ہے, شاہ بابل بیل شزر کے پہلے سال میں دانیل نے اپنے بستر پر خواب میں اپنے سر کے دماغی خیالات کی دنیا دیکھی, کی رویا دیکھی. تب اس نے اس خواب کو لکھا اور ان حالات کا مجمل بیان کیا. اب آیت 2, دانیل نے یوں کہا کہ میں نے رات کو ایک رویا دیکھی, رات کو ایک رویا دیکھی, اور کیا دیکھتا ہوں کہ آسمان کی چاروں ہوائیں سمندر پر زور سے چلیں. یاد رکھیے گا, پہلی بات ہم نے یہ دیکھی کہ اس نے رات کو رویا دیکھی. نمبر 2, ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ آسمان کی چاروں ہوائیں سمندر پر زور سے چلیں. آسمان کی چار ہوائیں اور سمندر پر زور سے چلنا سے کیا مراد ہے؟ آتے ہیں اس طرف. اور پھر آیت 3, اور سمندر سے چار بڑے حیوان جو ایک دوسرے سے مختلف تھے نکلے. اور سمندر سے چار بڑے حیوان جو ایک دوسرے سے مختلف تھے نکلے. کاش کہ آپ جو میرے ساتھ اس بائبل سٹڈی میں شریک ہیں وقت نکال کر مکاشفہ کی کتاب کے 17 باب کو بھی پڑھیں, 13 باب کو بھی پڑھیں اور 7 کو بھی پڑھیں, کیونکہ مکاشفہ کی کتاب اور دانیل کی کتاب ان دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ رکھ کر سمجھنا ہمارے لیے بہت ضروری اور اہم بات ہے. دانیل کی کتاب میں بہت سی رویائیں ہیں جن کا تعلق
उन रोयाओं से मिलता है जो मुकद्दस यूहन्ना पतमस के जजीरे में खुदावन के दिन रूह में आकर देखते हैं और खुदावन के हुक्म के मुताबिक उसको एहाताए तहरीर में लाते चले जाते हैं। और फिर आज मैं चंद और हवाला जात भी बयान करूंगा, और चूंकि ये मैसेज नहीं है, ये सरमन नहीं है, ये बाइबल स्टडी है खुदा के कलाम के सीखने वालों के लिए, और बहसियत खुदा के कलाम के तलबा और तालिबात के लिए। अगर आइंदा भी खुदावन आपको रूहानी तौर पर भूख और प्यास बख्शे कि इस बाइबल स्टडी में शरीक हूं, और खुदावन ने मुझे भी फजल बख्शा कि मैं आज के दिन आपके साथ कंटिन्यूली इस बाइबल स्टडी को कर सकूं, तो फिर अच्छा होगा कि अपनी बाइबल मुकद्दस और अपना पेन पेंसिल कागज नोटबुक साथ रखिए ताकि नोट्स लिखे जा सकें और बाद में आप उनकी जुगाली करें। जुगाली का मतलब आप समझते हैं कि क्या होता है। कई हैवान जो अपना मुंह खाने के बाद बैठे होंगे, उनके आगे खाना भी नहीं है, लेकिन फिर भी वो अपना मुंह चलाते रहते हैं। मैंने बचपन में देखा कि ये जो जानवर है बैठा हुआ है, आंखें बंद हैं और अपना मुंह ऐसे हिलाता क्या है, और जब मैं गौर से देखता था तो उसके मुंह के अंदर घास था, ओए उसके सामने घास नहीं था, तो ये मुंह में कहां से आया। और फिर गौर से देखने से पता चलता था कि यहां से एक बॉल सी उसके मुंह में आती है, यानी पेट में से। तो ये एक नेचुरल अमल है कि जानवर बाहर, खासकर वो जुगाली करने वाले यानी जो मुंह हिलाते रहते हैं बैठकर, वो बाहर से खा लेते हैं जितना खा सकते हैं, और फिर जब अपने जगह पर आते हैं, ठिकाने पर आते हैं, तो बैठकर वही खाया हुआ वापस मुंह में लाते हैं और उसको खूब पीस कर वापस अपने मैदे में ले जाते हैं। तो क्या मतलब है ये बात करने का? हाँ, यही मतलब है कि इस बाइबल स्टडी में 30 मिनट 35 मिनट हद हो तो 40 मिनट तक मैं बोलता हूं, कोशिश करता हूं अब के 30 मिनट तक हो, लेकिन हद हो तो 40 तक, इसमें वो सब कुछ बयान नहीं किया जा सकता जिसके लिए मैंने तैयारी की होती है। इसलिए अगर इन रेफरेंसेस को लिखा जाए और बाद में उनके सियाको सबाक के मुताबिक उन रेफरेंसेस को तलावत किया जाए, तो मैं सोचता हूं कि बहुत कुछ हासिल किया जा सकता है। यहां तो सिर्फ कुछ पेश किया जाता है, बाद में होमवर्क करने की जरूरत होती है इस बाइबल स्टडी की। और मैं ये बताना भी चाहता हूं कि आप जो पहली दफा हमारे साथ शरीक हुए हैं, अगर आप चाहते हैं कि मेरी जो गुजरी बाइबल स्टडीज या बाइबल मुकद्दस की दीगर कुतुब की स्टडीज को आप देख सकें, तो मेरी वेबसाइट पर जाइए www.newlifeinstitute.org। वहां आप बाइबल स्टडी वीडियोज और ऑडियोज में जाएं, ओल्ड टेस्टमेंट में, न्यू टेस्टमेंट में, जिस किताब की आप चाहते हैं आपको वहां पर मिल जाएगी। दानियल 7वें बाब की भी अभी स्टडी जो शुरू हो रही है वो तकरीबन 2 घंटे के बाद आपको वहां पर मिल जाएगी, जो स्टडी हम आज कर रहे हैं। हाउएवर, यहां पर दानियल इस रोया का बयान करते हैं और दानियल ने यह कहा कि आसमान की चारों हवाएं, जब मैं इस मौजू पर बात करता हूं आसमान पर की चारों हवाएं, तो जो मुअल्लम है बाइबल मुकद्दस के उलामा, वो इस बात को बयान करते हैं कि ये चारों हवाएं से मराद क्या है। तो वो मेरे और आपके समझने के लिए, क्योंकि हमारी
समझ महदूद है, हमारा इल्म महदूद है, तो इस बात को बयान करते हैं कि मशरक़ व मगरब और शमाल व जनूब। अब आसमान का मशरक़ मगरब और शमाल जनूब यानी अगर हम मापने लगे तो हमें नहीं मिलता। हम जब मशरक़ की बात करते हैं इस जमीन पर भी, तो आप मशरक़ की तरफ चलते चले जाए खत्म नहीं होगा, मगरब की तरफ चलते चले जाए वापस हम उसी जगह पर आ जाएंगे, क्योंकि जमीन गोल है। तो कहने का मतलब यह है कि हर तरफ से हवाएं चलती हैं। और हम इस मौजू को जरा थोड़ी देर के लिए देखेंगे भी कि ये जो चार हवाएं हैं ये कुदरत खुदावंदी को बयान करती हैं, जो शरीर और गुनागार और नाफरमान इंसान के बरखिलाफ चलती है। आसमान पर से चार हवाएं, ये इस जमीन पर के नाफरमान और बागी लोग जो खुदा की तरफ से मसीह यसु में बनिनो इंसान के लिए होने वाले निजात के मंसूबे को कबूल नहीं करते, ये उन लोगों के खिलाफ खुदा की अपनी कुदरत से वो हवाएं हैं जो चारों तरफ से चलती हैं। मैंने इसलिए कहा था कि अगर आप मुकाशफा 13 और 17 अबवाब का भी मुताला करें तो और बहुत सारी गहरी बातें आपको पता चलेंगी। और बाय द वे मुकाशफा की किताब की भी बाइबल स्टडी वहां पर आयत बा आयत मौजूद है मेरी वेबसाइट पे, अगर आप इंटरेस्टेड हूं तो आप वहां इस स्टडी को कर सकते हैं। और खुदावन ने अगर मेरे सांसों को दवाम रखा तो मेरी ये रोया भी है कि इन बाइबल स्टडीज को, जो बाइबल मुकद्दस की जितनी भी कुतुब हैं इनकी आयत बा आयत तफसीर करके उनको ऑडियो और वीडियोस फॉर्मेट में मैं अपनी वेबसाइट पर डालूं ताकि नेक्स्ट जनरेशन के लिए भी फायदेमंद हो। और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है आपके लिए भी, आप खुद मतालिया करें, सीखें। वो हर्फे आखिर नहीं है बाइबल स्टडी, उसमें बहुत कुछ और शामिल किया जा सकता है, लेकिन बहसियत खुद एक तालिबे इल्म होने की हैसियत से जितना जानता था मैंने बयान किया है, और उम्मीद है कि आपकी जो जरूरत है वो पूरी हो सकती है। अब जब हम इस दानियल 7वें बाब के मुताबिक इन चारों हवाओं की बात करते हैं कि दानियल ने रात के वक्त ये रोया देखी, पॉसिबल है कि मुकद्दस दानियल चूंकि मर्दे दुआ और मर्दे खुदा था तो वो दुआ कर रहा हो, और इस समय में खुदा जो कुछ उसको दिखा रहा था वो ये दिखा रहा था कि इन नियर एंड फार फ्यूचर व्हाट आई एम गोइंग टू डू, कि मैं क्या करने को हूं मुस्तकबल करीब और बईद में। और वो दानियल पर इन बातों को जाहिर करता चला जा रहा था। लेकिन यह लिखा है कि क्या देखा, कि आसमान की चारों हवाएं यानी हर तरफ से हवाएं समुंदर पर जोर से चली। यहां मुझे यह एहसास होता है, मुझे यूं लगता है कि जैसे मैं और आप, जरा सोचिएगा, रात के वक्त किसी ऐसी अकेली जगह साइले समुंदर पर बैठे हुए हो, कोई शख्स हमारे करीब तक ना हो, और या अपने घर पे भी और रोया में देख रहे हो कि बहुत तेज और तुंद आंधी है और वो समुंदर पर चलती है और चारों तरफ से समुंदर की लहरें उठना शुरू हो जाती है और वो अपने जोबन में मस्त हो जाती है। और याद रहे कि जब हम यहां पर देखते हैं ना
کہ میں نے دیکھا کہ وہ چاروں ہوائیں سمندر پر زور سے چلیں. تو بائی دا وے یہاں پر سمندر سے مراد بحیرہ روم ہے. اور اگر آپ کے پاس بائبل مقدس ہے تو بائبل مقدس کے اینڈ پر یہ جو ہرا والا میں چونکہ آپ کو دکھا رہا ہوں اسکائپ پر جو ہے وہ نہیں دیکھ پا رہے, لیکن آپ کو میں دکھا رہا ہوں کہ بائبل کے اینڈ پر جو نقشہ جات ہے ان میں بحیرہ روم ہمیں نظر آتا ہے, اور اس کی سائیڈ پر ہم اسرائیل کو دیکھتے ہیں, اور شمال میں ہم کئی اور علاقہ جات کو دیکھتے ہیں جو قدیم ہیں, اور جنوب میں مصر کو دیکھتے ہیں, اور پھر نیکسٹ اگر جائیں تو وہی جزائر جن جزائر میں مقدس پولوس نے خدمت کی, یونان, گریس, اتھینے, کرنتس, پافس اور بہت سارے اور ہیں جن کا ذکر ہمیں وہاں پر ملتا ہے. تو یہ بحیرہ روم ہے جس پر زور سے آندھی چلی. اس بحیرہ روم کو اگر میں بھی یہ کہوں کہ اگر عرب اور یورپ اور ادھر ترکی یعنی اس کے بیچ میں یہ بحیرہ روم ہے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے. آپ بعد میں, ابھی نہیں, بعد میں جب وقت ہو تو آپ دیکھیے گا اور آپ بہتر طریقہ سے اس بات کو دیکھ پائیں گے. اب جو عبرانی لوگ تھے یعنی یہودی بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھنے والے, ان کے لیے سمندر جو تھا نا یہ بڑا خطرناک سمجھا جاتا تھا. بائی دا وے اگر سمندر کی بابت ہم جانتے نہ ہوں تو ہمارے لیے بھی تو خطرناک ہے. آف کورس میں تیرنا نہیں جانتا, اور اگر میں سمندر کے کنارے جاؤں تو مجھے جان کے لالے پڑ جائیں گے کیونکہ میں تیرنا نہیں جانتا, اور بہت سارے لوگ تیرنا جانتے ہیں. جس ملک میں میں ہوں وہاں بچوں کو سکول میں تیرنا, چھوٹے چھوٹے بچوں کو سکھایا جاتا ہے, اور موسٹلی لوگ تیرنا جانتے ہیں کیونکہ یہ اس ملک میں بھی پانی کے ہزاروں کے اعتبار سے جزائر اور جزائر کے چوگرد پانی موجود ہے. لیکن خیر یہ ایک الگ بات ہے. یہ جو تیز و تند ہوا کے چلنے کے سبب سے سمندر پر جو طوفان ابھرا, لہریں اٹھیں, اصل میں بائبل مقدس کے کئی اور مقامات پر اس کو بے شرمی کی طرف بھی منسوب کیا جاتا ہے, یہ بے سکونی کی طرف بھی اور بے آرامی کی طرف یعنی چین نہ ہونا کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے. اور بہت سارے اور انکشافات جو اس کی نیچر کے برخلاف ہیں وہ ان انکشافات کو اس میں ہم دیکھتے ہیں, یعنی سمندر کی لہروں کا اٹھنا, بے آرامی, بے سکونی اور بہت سارے اور خطرناک قسم کے انکشافات اس سے ہوتے ہیں. اب یہ بات تھوڑی سمجھتے ہوئے جب میں آگے بڑھتا ہوں تو آپ اس حقیقت کو جان پائیں گے, کیونکہ لکھا ہے اور سمندر سے جب ہوائیں چلی نا تو سمندر سے چار بڑے حیوان, کتنے؟ چار بڑے حیوان جو ایک دوسرے سے مختلف تھے نکلے. بھائی ایک بات تو ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ جو دو باب میں ہم نے اس سونے کی مورت سے متعلق اور بائبل سٹڈی کے شروع میں بھی میں نے بابل کی بابت, مادی اور فارسیوں کی بابت, اور پھر یونان کی بابت, اور پھر میں روم کی بابت بیان کیا ہے, ان بادشاہتوں کو خدا کنٹرول کرتا ہے, ان کا ذکر ہم یہاں پر دیکھتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھیے, سمندر خواہ کتنی ہی اپ
اپنی بے شرمی کی لہریں بلند کرے، کوئی ہے جس نے اس کو بنایا وہ اس کو کنٹرول بھی کر سکتا ہے. آمین اینڈ ہاللویا. جب کبھی آپ کی زندگی میں اور آف کورس میری زندگی میں بھی کئی ایسے طوفان اٹھتے ہیں جن سے خطرات منڈلاتے ہیں، انسان سوچنے لگتا ہے ہائے اب کیا ہوگا، ہائے اب کیا ہوگا، او طوفان آ گیا، او میری زندگی میں یہ، او میری زندگی میں وہ. ہم جو خدا کے لوگ ہیں ہم جانتے ہیں بہت سارے لوگوں کی پریئر ریکویسٹس آتی ہیں کہ وہ کس طرح طوفانوں کی منجدھار میں یوں لگتا ہے کہ جیسے غرقاب ہو رہے ہیں. لیکن جانیے کہ جو ان طوفانوں کو ہماری زندگی میں کھڑا کرتا ہے اس کے پیچھے اگر خدا ہے تو اس کا کوئی خاص مقصد ہے. نمبر ون اینڈ نمبر ٹو، مت بھولیے کہ خدا ان طوفانوں کو موقوف اور ساکت کرنے پر اختیار رکھتا ہے. یسوع نے گلیل کی جھیل پر ایسا نہیں کیا تھا. میں آپ کو کیا بتاؤں، آپ کو آلریڈی ان باتوں کے بارے میں اچھی طرح سے پتا ہے. اب اس ساتویں باب میں یوں لگتا ہے کہ اس سے پہلے اور تاریخ میں یونان اور روم اور مادی اور فارسی اور بابل اور ایون روم میں بہت سے انقلاب آئے ہیں، لیکن کنٹرول خداون خدا کے ہاتھوں میں ہے. ان تمام حالات کے باوجود خدا نے اپنے لوگوں کو بچایا. کتنے اسرائیلی یہودی لوگ نازیوں کے وقت قتل کیے گئے، اب بھی یہودی لوگ کتنے زیادہ مارے جاتے ہیں، پرانے عہد نامے میں کتنے مارے گئے، ارے وہ کتنا بڑا خطہ ہے جہاں سے اتنے زیادہ اسرائیلی اٹھتے ہیں کہ لوگ اور قومیں ان کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن وہ نہیں ہوتے، کیونکہ خدا نے اسرائیل کو برکت دی ہے. ساری دنیا ان کو برا بلا کہتی رہے نا، خدا نے ان کو برکت دی ہے. اور وہ وقت آئے گا، ہم مسیحی مومنین جانتے ہیں کہ جب ہر ایک گھٹنا اس کے حضور جھکے گا اور ہر ایک زبان اقرار کرے گی کہ یسوع مسیح خداوند ہے، اور یہ صرف دنیا کی دیگر اقوام کی بات نہیں ہے، نافرمان اسرائیل بھی جس نے مسیح یسوع کو ابھی تک قبول نہیں کیا، بہتوں نے کیا ہے لیکن میرے کہنے کا مطلب ہے جنہوں نے نہیں کیا وہ بھی خداوند یسوع مسیح کے قدموں میں آ کر ابدی زندگی اور ہمیشہ کی زندگی کو پائیں گے. تو خدا اپنے لوگوں کو اس باب میں ہمیں پتا چلے گا کہ کس طرح سے سنبھالتا ہے. دوسری بات، بائبل مقدس میں اور ہم نے مکاشفہ کی کتاب کا مطالعہ کیا یہ ہماری اسی آئی ڈی پر، اور میں یہاں پر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس مکاشفہ کی کتاب میں جب ہم سمندر کے بارے میں دیکھتے تھے تو وہ لوگوں کے جمع غفیر اور قوموں اور امتوں کو پریزنٹ کرتا ہوا ہمیں نظر آیا ہے. تو بائبل مقدس میں سمندر لوگوں کو پیش کرتا ہے مگر خاص کر غیر اقوام کو جو مخالف مسیح کی حیثیت رکھتے ہیں، وہ ان کو پیش کرتا ہے. اور بائی دی وے میں ان سارے حوالہ جات کو تو پڑھنا نہیں چاہتا، ٹائم نہیں ہے، آپ چاہیں تو لکھ لیں. زبور 74 یعنی 74 اور اس کی 13 آیت 13، اور پھر زبور 89 اور اس کی 9 آیت، اور پھر یسایہ 57 یعنی 57 باب اور اس کی 20 آیت. اچھا ہوگا کہ ایک آیت میں پڑھ ہی لوں. یہاں
57 की 20 में लिखा है, लेकिन शरीर तो समुंदर की मानिद है जो हमेशा मौजजन और बेकरार है, जिसका पानी कीचड़ और गंदगी उछालता है। वाओ, मेरा खुदा फरमाता है कि शरीरों के लिए सलामती नहीं है। देखा है? यही तो हकीकत हम देख रहे थे कि चारों हवाएं तो खुदा की कुदरत को बयान करती हैं, जो शरीर इंसान के बरखिलाफ हैं, और ये समुंदर दुनिया की कौमों और उम्मतों और लोगों को पेश करता है जो शरीरों की है, नाफरमानों की है, और खुदा के वजूद के जो मुनकर लोग हैं, ये उनको पेश करता हुआ नजर आता है। लेकिन खुदा ऐसे लोगों की मजामत करता है। ये जबूर 35 में भी हम देख सकते हैं, और उसकी 5 आयत, जबूर 48 की 7 आयत, 107 जबूर की 25 आयत में भी, यसाया 27 बाब की 8 आयत में भी, और यसाया 41 की 16 में भी हम इन्हीं हकायक को देखते हैं। काश के मैं पढ़ सकता, लेकिन वक्त नहीं है। हमें इन बातों को समझने की जरूरत है। अब समुंदर से निकलने वाले ये जो चार हैवान हैं, ये एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। गौर फरमाइएगा, ये आखिरी बात है, और वो ये है कि ये चार हैवान चार मुख्तलिफ बादशाहतों को पेश करते हैं। हां, वो जो सोने की मूरत है ना, अब वो यके बादीगरे खुलने को है, उन भेदों का अब खोला जाना है। बाबल, मादी फारसी, ग्रीस यानी यूनान, और फिर रोम की ममलकत को ये चारों हैवान पेश करेंगे जो समुंदर से निकलते हैं। ये गैर अकवाम की बादशाहते हैं जिन पर हम बात करेंगे। तो आज मैं इस आयत 3 तक रहा, क्योंकि 4 आयत से हम उस पहले हैवान की शक्लो शबी से मुतालिक देखेंगे कि वो कैसा है, और ये किस की तरफ इशारा है, और क्यों इशारा है, और उस हैवान की शक्लो सूरत या बनावट यूं किस लिए थी। और आज मेरे अजीज भाइयों और बहनों, आपसे यही दरखास्त करता हूं कि अगर आपका दिल मसीह यसु के दिल के साथ मिलकर धड़कता है, तो आप मजीद खुदावंद की वफादारी में मुझ समेत आप भी अपनी जिंदगी बसर करते चले जाएं। ये पैगाम मेरे लिए और आपके लिए भी है। खुदा अपने लोगों को बचाता रहेगा, बचाता चला आया है, बचा रहा है, एंड ही विल सेव टू हिज बिलव्ड पीपल इन फ्यूचर एज वेल। इस बात को याद रखना है। नंबर 2, अगर आपने मसीह यसु को अपने शख्सी निजात नहंदा के तौर पर कबूल नहीं किया, तो कलाम कहता है खुदा शरीर की बालदार खोपड़ी को चीर डालेगा। याद रखिए, खुदा शरीर को प्यार करता है, उसकी शरारत खुदा को नापसंद है, उससे नफरत करता है, लेकिन शरीर से प्यार करता है कि वो तौबा करके खुदावंद की तरफ रजू लाए। मेरे अजीज भाई और बहन, नौजवान बेटे और बेटी, शायद ये पैगाम किसी और के लिए नहीं मगर सिर्फ तेरे लिए हो। अगर आज अपने जीवन का रिमोट कंट्रोल खुदावंद के स्पुर्द करना चाहता या करना चाहती है, शायद ये तेरी जिंदगी में एक आखिरी मौका हो। इसके बाद शायद कोई और मौका ना हो। शायद मैं आखिरी बार इस मैसेज को दे रहा हूं, क्योंकि फिजिकल लाइफ की तो गारंटी नहीं है, स्पिरिचुअल लाइफ की तो गारंटी है,
لیکن جو ہماری دنیاوی جسمانی جس زندگی میں میں اور آپ ہیں اس کی تو کوئی گارنٹی نہیں ہے. کسی بھی وقت یہ دیپ بجھ سکتا ہے. اس لیے قبل اس کے کہ یہ چراغ زیست گل ہو میں یہ درخواست کروں گا کہ اپنے گناہ کا اقرار کرتے ہوئے اپنے گناہ سے حقیقی توبہ کرتے ہوئے یسوع مسیح جو آپ کا فدیہ اور کفارہ ہے آپ کے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی اس کو اپنے شخصی نجات دہندہ کے طور پر قبول کر لیجئے. شاید اس کے بعد کوئی اور وقت نہ آئے کیونکہ پل بھر کا بھروسہ نہیں ہے. اور اگر آپ ہی وہ ہیں جو آج اپنا جیون خداوند کو دینا چاہتے ہیں تو میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہوں گا. آپ چاہیں تو بعد میں کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں اپنا نام اور یہ کہ میں نے فیصلہ کیا کہ آئی ہیو ڈیسائیڈڈ ٹو فالو جیزس نو ٹرننگ بیک, تاکہ ہم آپ کے لیے دعا کر سکیں اور آپ کی مزید کاؤنسلنگ کے لیے آپ کی مدد کرنے والے ہو سکیں. آئیں ہم دعا کریں. اے خداوند قدوس, شکر گزار ہیں آپ کے اس زندگی بخش کلام کے لیے جو آج آپ نے ہم سے کیا ہے. ان خوبصورت اور گہری باتوں کے لیے شکر گزاری کرتے ہوئے ساری عزت اور سارا جلال آپ کے نام کو دیتے ہیں. او خداوند قدوس, ہمارے ان ناظرین اور سامعین میں سے جنہوں نے اپنا آپ آلریڈی آپ کے سپرد کیا ہوا ہے آپ کا شکر ادا کرتا ہوں, اور جنہوں نے نہیں کیا اور ہمارے ساتھ ہیں پاک روح کی قدرت سے ان کی زندگی میں کام کیجئے تاکہ اے خداوند وہ تائب دل ہو کر آپ کی طرف رجوع لائیں. کیونکہ میں نے کسی مذہب کی سٹڈی نہیں دی, میں نے آپ کے گناہگار انسان کے لیے پلان یعنی منصوبے سے متعلق بیان کیا ہے. او خداوند ممکن کیجئے کہ کسی مذہب کو نہیں بلکہ آپ کو اپنی زندگی میں اتارنے والے ہوں تاکہ ہر گناہگار اور شریر شخص غیر نجات یافتہ شخص کا تعلق مسیح خداوند کے وسیلہ سے آپ کے ساتھ بن سکے اور قائم ہو سکے. ہم شکر کرتے ہیں کہ آپ نے ہماری دعاؤں کو سنا ہے, اور جو اپنا دل آپ کو دیتے ہیں خداوند ان کو گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی کا یقین دلائیے. ہمارے ساتھ آن لائن اگر کوئی بیمار, کوئی دکھی, کوئی لاچار, کوئی پریشان حال ہے جس کی زندگی میں آج انتہائی افراتفری ہے, مسیح خداوند کے نام سے اس پر رحم کیجئے, کرم کیجئے, ترس کھائیے, اس کے حالات کو بدل دیجئے اور برکت پر برکت دے کر اپنے جلال اور اپنی بزرگی کے لیے خوشی, مسرت اور اطمینان بخش کر خرچ کیجئے. ہماری دعا اور التجا کو سنیے اور قبول کیجئے. مسیح خداوند کے پاک, بزرگ, قدوس اور جلالی نام کے وسیلے سے ہم یہ دعا مانگتے ہیں. آمین اینڈ آمین. گاڈ بلیس یو آل, اور خداوند کی مرضی ہوئی تو نیکسٹ ویک پھر ہم ملیں گے, اور یہاں سے ہی ہم آگے اس بائبل سٹڈی کو شروع کریں گے. دعا ہے کہ تب تک آپ سب خداوند کی حفاظت اور خداوند کی امان میں رہیں. آمین اینڈ آمین.